वेलकम बैक। इंजीनियर मोहम्मद जहांगीर साहब, क्या हुकूमत को हुनर के सर्टिफिकेट को डिग्री के बराबर अहमियत देनी चाहिए? ये बहुत अहम सवाल आपने किया है। ये एक ऐसी बात है, जैसे अगर मैं आपको मिसाल दूं जापान और जर्मनी की, तो वहाँ पर हुनरमंद अफराद को इंजीनियर या किसी भी प्रोफेशन के बराबर इज़्ज़त दी जाती है। अब दूसरी जानिब कुछ इंग्लैंड के ऐसे कोर्सेज़ हैं जिसे NVQs या नॉन वोकेशनल क्वालिफ़िकेशंस कहा जाता है। ये कोर्सेज़ तजर्बे की बुनियाद पे किसी भी प्रोफेशनल को सर्टिफाई करते हैं। आलमी रिकॉग्नाइज्ड सर्टिफिकेशंस होती हैं, और ये सर्टिफिकेशंस करके गल्फ़ ममालिक में लोग बहुत अच्छी नौकरियां हासिल कर सकते हैं। पाकिस्तान में हमारा अदारा इस तरह के सर्टिफिकेट्स करवा रहा है हेल्थ एंड सेफ्टी की फ़ील्ड में, एनवायरनमेंट एंड सस्टेनेबिलिटी की फ़ील्ड में। ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि पाकिस्तान का कौमी सतह पे इस तरह का कोई करिकुलम पाकिस्तान क्वालिफ़िकेशन फ्रेमवर्क के अंदर, जो कि HEC ने बनाया है ऑलरेडी, वो शामिल हो, जिसमें हमारे स्किल सर्टिफिकेट्स को या डिप्लोमा प्रोग्राम्स को डिग्री के बराबर तसव्वुर किया जाए, जो कोई भी तजर्बाकार बंदा हासिल करे। अब जब गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान इसको मंजूर करेगी तो दूसरे ममालिक में आम तौर पे पाकिस्तानी जो हमारी अवाम है वो गल्फ़ ममालिक में आसानी से जाती है और ज़्यादा लोग जाते हैं रोज़गार कमाने के लिए। तो जब हमारे अपने कौमी सर्टिफिकेट्स डिग्री के बराबर तसव्वुर किए जाएंगे तो बाहर जाके अच्छी नौकरियों का हसूल मुमकिन होगा। और फिर ये उन लोगों के लिए अच्छी खबर है कि जो अपनी तालीम जारी नहीं रख सके, जिन्होंने फॉर्मल एजुकेशन में ग्रेजुएशन नहीं की, कम अज़ कम ग्रेजुएशन एक मयार तसव्वुर किया जाता है आज भी अच्छी नौकरियों के लिए, तो ऐसे लोग इस तरह के डिप्लोमा प्रोग्राम्स करके बाहर जाके अच्छी नौकरियां और इवन पाकिस्तान में रहते हुए अच्छी नौकरियां हासिल कर सकते हैं। प्रोफेसर साहब, क्या हमारा तलीमी मेयार कौमी अमंगों की ज़रूरत है? जी, बहुत इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन है जी। एजुकेशन ही बुनियादी तौर पे वो एरिया है कि जो नेशंस बनाता है, और वो कहते हैं कि द राइज एंड फॉल ऑफ द नेशन डिपेंड्स अपॉन द क्वालिटी ऑफ एजुकेशन दे डिलीवर। तो वो तालीमी इदारे ही हैं कि जहाँ से कौमें बन के निकलती हैं, और हमारा पर्टिकुलरली जो करिकुलम है, वन नेशन वन करिकुलम। अगर आप करिकुलम की बात कीजिए तो देख लें कि फिज़िक्स एक बच्चा पाकिस्तान में पढ़ रहा है उसका फार्मूला, तो मेरा ख्याल अमेरिका में भी वही फार्मूला पड़ेगा। मैथमेटिक्स का भी वही फार्मूला उसने पढ़ना है। हमारा एजुकेशन सिस्टम डिपेंड करता है कि आपकी जो सोशल साइंसेज के एरियाज़ हैं, आपकी पाक स्टडी है, सोशल स्टडीज़ है, आपका उर्दू लिटरेचर है, आपका ज्योग्राफी है, आपकी इस्लामिक स्टडीज़ हैं, उनमें क्या चीज़ आप पढ़ा रहे हैं। तो ये बड़ा अनफॉर्चुनेट है कि हमारे जो स्कूल सिस्टम्स हैं, आप देखिए कि आप जिस गली में जाते हैं वहाँ का आपको नया स्कूल सिस्टम मिल रहा है, जबकि ये जिस बंदे ने स्कूल सिस्टम के बाहर लिखा हुआ है उसको खुद नहीं पता कि सिस्टम टर्म जो मैंने लिखी है इसका मतलब क्या है। ये हर गली में एक नया सिस्टम पॉसिबल नहीं होता, नेशन का एक ही सिस्टम होता है। तो बुनियादी तौर पे जो इस वक्त हमारा एक समझ लीजिए कि कंप्रोमाइज़ हुई है हमारी सॉलिडारिटी, यकजहती, उसके अंदर बहुत सारा हाथ हमारा तालीमी निज़ाम का भी है। एक बच्चा मदरसे से पढ़ रहा है, एक बच्चा इंग्लिश मीडियम से पढ़ रहा है, एक बच्चा एक और तरह के स्कूल से पढ़ रहा है, तो पॉसिबल नहीं है कि उन बच्चों को आपस में वो जब प्रैक्टिकल लाइफ में बाहर निकलते हैं अपने तालीमी इदारों से, तो वो जिस इन्वायरमेंट के अंदर वो उनकी 16 ईयर एजुकेशन हुई होती है, वो एक दूसरे को ही नहीं मान रहे होते। अब मदरसे से पढ़ा हुआ इंग्लिश मीडियम स्कूल वाले को कहेगा ये सेकुलर फाशिस्ट है, वो इसको कहेगा ये मजहबी दकियानूस है। हमें एक मियार किस्म का अपनी कौमी उमंगों के मुताबिक एक करिकुलम डिज़ाइन करना चाहिए, और वो वन नेशन वन करिकुलम अक्रॉस द नेशन। हर बच्चा वही बुक पढ़े, वही स्टोरी पढ़े, वही आइडियालॉजी पढ़े। कहीं पे कौन सा सिलेबस है, कहीं पे बच्चा कुछ छोड़ पढ़ रहा है, कहीं पे उसके आइडियल जो हैं वो वेस्टर्न कंट्रीज़ के हैं, और कहीं पे उसके आइडियल जो हैं वो ईस्टर्न कंट्रीज़ के हैं, कहीं पे उसके आइडियल इस्लामिक हिस्ट्री के हैं। हमारे पास बड़ा रिच हमारा पास्ट है, मुसलमानों का माजी बड़ा तबनाक है। हमें अपने बच्चे को किसी और हीरो के पीछे लगाने की ज़रूरत नहीं है। जैसे इकबाल फरमाते हैं, कभी यह नौजवान मुस्लिम तदब्बर भी किया तूने, वो क्या गर्दू था जिसका है तू एक टूटा हुआ तारा। तो हमें अपने हीरोज़ को पढ़ाना चाहिए, हमारे अपने हीरोज़ हैं, हमें किसी और हीरो को मुस्तार लेने की ज़रूरत नहीं है। अभी लेट 20th सेंचुरी के अंदर जो बुक लिखी है दी 100,
مائیکل ہارٹ نے، اس نے پوری انسانی تاریخ میں سے 100 لوگوں کو سلیکٹ کیا ہے، اور اس کا ٹاپک ہے کہ ہیومن ہسٹری کو جن 100 لوگوں نے متاثر کیا، وہ چاہے سائنس کی فیلڈ میں تھے، سوشل سائنس میں تھے، ریلیجن میں تھے، لیکن اس انسانیت کے اس دھارے کو متاثر کیا کسی حد تک، اس میں سے 100 لوگوں کو اس نے سلیکٹ کیا، پوری انسانی تاریخ جو نان ہیومن ہسٹری ہے. اور اس پہ اس نے صرف 100 لوگ سلیکٹ نہیں کیے، سلیکشن گریڈیشن بھی کی ہے، اور ٹاپ پہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو رکھا ہے، از کرسچین. اس نے لکھا ہے اس میں کہ although I would be questioned why you have put محمد صلی اللہ علیہ وسلم on top of list. اس نے کہا کہ no other way، میرے پاس اور کوئی آپشن ہی نہیں تھا، کوئی نزدیک بھی نہیں جا رہا تھا کہ میں کچھ 19-20 پہ کرتا. تو ہمارے پاس اپنے ہیروز موجود ہیں، ہمیں اپنے ہیروز ہی پڑھانا چاہیے بچوں کو، تاکہ ہمارا یہ جو نیشنل ایک سچویشن کے اوپر انارکی ہے، اور جو صوبائی تعصبات ہیں، اور جو لسانیات کی بنیاد کے اوپر لوگوں کو آگے پیچھے کیا جاتا ہے، وہ بالکل ریموو کیا جائے، اور ون نیشن ون کریکولم کے ساتھ چلے. انجینئر صاحب، آن لائن اور ڈیجیٹل ہنر نے ڈگری کی اہمیت کو کم نہیں کر دیا؟ بالکل ایسے ہی ہے. آج کل خاص طور پہ جب ہمارا نوجوان کسی یوٹیوبر کو دیکھتا ہے تو وہ کہتا ہے کہ جی یہ تو اتنے پیسے کما سکتے ہیں، لوگ ڈراپ آؤٹ ہو جاتے ہیں. اب یہ بات ٹھیک ہے، ہمارے ڈیجیٹل ہنر نے ڈگری کی اہمیت کو کم کیا ہے. یہ میں سمجھتا ہوں کہ ضروری ہے کہ ہمارا نوجوان تعلیم کو جاری رکھتے ہوئے ساتھ ساتھ ڈیجیٹل ہنر سیکھے. کچھ نہ کچھ ویب سائٹ بنانا، یا پھر آپ کی گرافک ڈیزائننگ، یا پھر سوشل میڈیا مارکیٹنگ کے اسکلز ایسی چیزیں ہیں کہ جن کے اندر کام کر کے بچہ اچھے پیسے کما سکتا ہے. اب آپ کے چینل کی ہی وساطت سے میں ایک چیز پہ زور دینا چاہوں گا. بلاول بھٹو صاحب باہر کے ملکوں میں جا کے بڑی آئی ٹی کمپنیز کا دورہ تو کر رہے ہیں. اب اگر ہم صرف بچوں کی بات کریں تو ایسے بزنسز بھی ہیں جو نوجوانوں نے کھڑے کیے، اور انہیں ایک بہت بڑا چیلنج اس وقت یہ فیس کرنا پڑتا ہے کہ پاکستان میں انٹرنیشنل پیمنٹ گیٹ ویز موجود نہیں ہیں. جس طرح ہم بات کریں پے پال کی، یا اسٹرائپ، یا وائز، تو گورنمنٹ لیول پہ اس چیز پہ کام کرنے کی بہت سخت ضرورت ہے کہ ان بڑی کمپنیز کو پاکستان میں متعارف کرایا جائے، تاکہ پاکستان کے نوجوانوں کے لیے کاروبار کرنے کے اور پیسے کمانے کے نئے مراحل اوپن ہو سکیں. پروفیسر صاحب، سوشل میڈیا آنے کے بعد بچوں کی تعلیم اور مزاج میں تبدیلی آئی ہے؟ جی بالکل، یہ ایک بہت بڑی چینج ہے کہ سوشل میڈیا اور انٹرائیڈ اور انٹرنیٹ اور ان ڈیوائسز سے، ان گیجٹ سے ایک سڈن چینج آئی ہے، اور بگ چینج آئی ہے. آپ انسانی تاریخ کو جب ہم اسٹڈی کرتے ہیں تو یہ چینجز ایوالو ہوتی تھیں، ارتقا کرتی تھیں، سٹیپ بائی سٹیپ چینج آتی تھی. ایک لمبا عرصہ انسانی تاریخ میں اگر 6 نسلوں سے ایک والد جو ہے وہ کھیتی باڑی کر رہا تھا تو پوتا، بیٹا، آگے نسل ساری جو ہے وہی پروفیشن کر رہے تھے. لیکن اب ٹائم اتنی سپیڈ کے ساتھ، فلکس اتنا زیادہ آ چکا ہے کہ سوشل میڈیا نے ہمارے بچے کے مائنڈ کو چینج کیا ہے، اور اس میں کچھ ایسی چینجز آ گئی ہیں کہ فار ایگزامپل کہ آج کنسسٹنسی نہیں رہی بچے کے اندر، مزاج میں بچہ ہارڈ ورکنگ نہیں رہا، بچہ شارٹ کٹ کی طرف زیادہ موو ہو گیا ہے. اس کے اندر وہ کیپیسٹی نہیں رہی، اس کے اندر وہ پیشنس نہیں رہی کہ لانگ ٹائم پہ بیٹھ کے کسی بک کو پڑھ لے. آج آپ کی کتابیں کوئی بچہ نہیں پڑھ رہا. آپ کے ایون آپ دیکھیں کہ آپ کے جو ویڈیو واچ ٹائم ہے وہ سیکنڈز میں آ گیا. جب کوئی بھی بندہ اپنے سوشل میڈیا کے لیے کہیں کے لیے بھی کلپ بناتا ہے تو ان کی یہی وش ہوتی ہے کہ یار اس کو بالکل سکویز کر کے کمپیکٹ کر دیں اور یہ منیمم ٹائم کے اندر ہمارا میسج پہنچے، کیونکہ آپ کا آڈینس اس قابل ہی نہیں ہے کہ وہ بیٹھ کے آپ کی 5, 10, 20 منٹ ایون گھنٹے کا پروگرام دیکھ لے. پاسبل نہیں ہے، وہ فوراً سوئچ کر دے گا. تو ایک تو یہ مزاج کے اندر جو ہے وہ چینج آئی ہے. سیکنڈ، چونکہ انفارمیشن پہ ڈائریکٹ ایکسیس ہو گیا آپ کے بچے کا، تو ایک دور تھا کہ چیزیں جو ہیں وہ پیرنٹس کے ساتھ امانگ ہوتی تھیں. دنیا کا ایکسپائر کی جتنی ایک ونڈو پیرنٹس کھولتے تھے اتنا بچہ دیکھتا تھا. اب اس کے پاس ملینز ونڈو کھلی ہے. اب اس کو ضرورت نہیں ہے کہ وہ جتنا پیرنٹس اس کو سمجھائیں وہ اتنا سمجھے. وہ سم ٹائم سمجھتا ہے کہ میں شاید ان سے بھی زیادہ جانتا ہوں. تو اس وقت ایک بہت بڑا آپ سمجھ سکتے ہیں کہ گیپ آ گیا ہے، اور اس گیپ کو برج کرنے کی ضرورت ہے. اس وقت ہماری پچھلی جنریشن اور نیو جنریشن جو اپنے آپ کو زی جنریشن کہتی ہے، ان کے سوچنے کے معیار ڈیفرنٹ ہو گئے، ان کے ایموشنز اور فیلنگ کے معیار، جہاں پہ ہم نے ہنسنا ہوتا ہے ان کو ہنسی بھی نہیں آتی. وہ کہتے ہیں ہمارے اسٹینڈرڈ ہی بدل گئے ہیں.
تو میرا خیال ہے کہ ہمیں اس کے اوپر فوکس کرنا چاہیے اور ایک ایسا فورم کریٹ کیا جائے, ایک ایسا ٹیبل ٹاک اسٹیبلش کی جائے جس کے اوپر ہماری پچھلی جنریشن اور نیو جنریشن کو باقاعدہ ڈائلاگ کروائے جائیں اور اس کو کسی نہ کسی حد تک برج کر کے اس کو ایمرج کیا جائے. ادروائز یہ ایک گیپ جو ہے وہ باقی رہے گا اور اس کا الٹیمیٹلی اس کا جو لاس ہے وہ نیشن کو بھگتنا ہے. میں یہاں پہ اگر بات کروں ہماری سینئر جنریشن کی, سینئر جنریشن یہ سمجھتی ہے کہ ہماری ڈومیننس رہے, بچہ ہمیں فالو کرے, بچہ میرے پہ نہیں گیا, یہ تو پتہ نہیں کس پہ چلا گیا, اور بھائی وہ اپنی زندگی جی رہا ہے اس کو جینے دیں. وہ یہاں پہ میں اقبال کا شعر کوٹ کروں گا, خرد کو غلامی سے آزاد کر, جوانوں کو پیروں کا استاد کر. اگر اقبال آج سے 100 سال پہلے یہ کہہ گئے تھے کہ جوانوں کی نقابت اور لیڈرشپ نوجوان کو دے دو, تو ہمیں دے دینی چاہیے. اسی طرح اقبال کے اسی شعر کے مصداق جو ہے وہ آپ کے خلیل جبران کی ایک نظم ہے جس کا اردو ترجمہ میں یہاں پہ ورڈ ٹو ورڈ تو نہیں لیکن میں مفہوم پیش کر سکتا ہوں, جس میں وہ کہتے ہیں, سٹارٹ ہی یہاں سے لیتے ہیں کہ یہ جو بچہ آپ کا ہے یہ آپ کا ہے نہیں ہے, یہ بچہ تمہارا نہیں ہے. یہاں سے سٹارٹ لیتے ہیں. یہ تو زندگی کی آرزو سے جنا ہوا ہے, یہ آپ کے پاس رہ رہا ہے. وہ آگے جا کے لکھتے ہیں, کہتے ہیں اسی پوائم میں کہ تم سوچ جتن کرو کہ اس کو اپنے جیسا بناؤ, ہرگز نہیں کر سکتے, ہاں اگر ہو سکے تو تم اس جیسے ہو جاؤ. اور ریزن بڑی خوبصورت کوٹ کی, کیونکہ زندگی نے ہمیشہ آگے کی طرف سفر کیا, پیچھے کی طرف پلٹ کے کبھی نہیں آئی. تو ہمیں ان نوجوانوں کو اسی انوائرمنٹ کے اندر, اسی سوشل میڈیا کے ذریعے ان کی پرسنالٹی کو ری شیپ کرنا ہے, ان کی پرسنالٹی کو ٹیلر کرنا ہے, اور ہمیں آپس میں انہی جنریشن کے ساتھ ایمرج ہو کے آگے بڑھنا ہے. بڑی خوبصورت بات کی ہے سر نے. میں اس میں ایک بات ضرور ایڈ کرنا چاہوں گا کہ آج کل کے والدین کو پیرنٹنگ کے طریقے بدلنے کی ضرورت ہے. آج کل کے والدین جس طریقے سے انہیں خود براٹ اپ, ان کی تربیت کی گئی, انہی طریقوں سے یا اس نہج پہ چلتے ہوئے آج کل کی جنریشن کی تربیت اس طریقے سے نہیں کر پائیں گے. آج کل کا دور ہم دیکھتے ہیں کہ بہت زیادہ مصروف ہو گیا ہے, والدین ایک ریس میں لگے ہوئے ہیں, بچوں کو ٹائم کم دیا جا رہا ہے. تو اس چیز کی بہت سخت ضرورت ہے کہ بچہ آپ کا مجبور ہو گیا ہے کہ وہ اسکرین کے ذریعے اپنا ٹائم پاس کرے, اپنا جو اضافی وقت ہے وہ اسکرینز کے اوپر صرف کرے. والدین کو یہ چاہیے کہ کچھ ایسے طریقے اپنائیں, بچوں کے ساتھ وقت زیادہ گزاریں, بچوں کے ساتھ بیٹھ کے کتابیں پڑھیں, بچوں کے ساتھ ان کے ہابیز میں شامل ہوں, گارڈننگ کریں, کہ جس سے بچوں کی دلچسپی اسکرین کو چھوڑ کے اور اس طرح کی قدرتی چیزوں میں آئے. تو میں سمجھتا ہوں کہ کچھ حد تک اس کا فائدہ حاصل کیا جا سکتا ہے. انجینئر صاحب, یونیورسٹیوں کو عملی تربیت کے لیے کن اقدامات کی ضرورت ہے؟ ویری گڈ. یونیورسٹیوں کو عملی تربیت کے لیے سب سے پہلے تو جیسے پہلے میں نے کہا کہ انڈسٹریز کے ساتھ رابطے بحال کرنے کی ضرورت ہے, راستے بنانے کی ضرورت ہے. گورنمنٹ لیول پہ تو کچھ یونیورسٹیز ہیں جن میں ہم دیکھتے ہیں کہ انجینئرنگ کے اندر کچھ لیبز جو ایک انجینئرنگ اسٹوڈنٹ کے لیے ضروری ہیں, وہاں کچھ سامان رکھا جاتا ہے, اور وہ بھی ایک افسوسناک بات یہ ہے کہ پرانا ہے. کچھ پرائیویٹ یونیورسٹیز میں اس طرح کا لیٹسٹ سامان رکھا جاتا ہے, زیادہ ٹیکنالوجی اور لیٹسٹ مشینری وہاں بھی نہیں ہوتی. تو یہ بہت ضروری ہے کہ یونیورسٹیز آپ کی انڈسٹریز کے ساتھ رابطہ بحال کریں. اب دوسری جانب ہم دیکھتے ہیں کہ ہنرمند نوجوان کے لیے بہت سارے پروگرامز پچھلی گورنمنٹس میں بھی لانچ ہوئے. اس گورنمنٹ نے بھی بہت زبردست انیشیٹو لیا ہے کہ آج کل کے نوجوانوں کے لیے آئی ٹی بیسڈ ٹریننگز جو ہیں وہ شروع کی گئی ہیں. اب اس میں ہم یہ دیکھتے ہیں کہ جو لوگ یہ ٹریننگز ڈیلیور کر رہے ہیں وہ پرائیویٹ انسٹیٹیوشنز ہیں, وہ پرائیویٹ بزنس اونرز ہیں, اور ان کے ذریعے یہ گورنمنٹ پروگرامز امپلیمنٹ کر رہی ہے. تو کیوں نہ ایسا کیا جائے کہ صرف آئی ٹی نہیں, سیفٹی کا شعبہ ایک ایسا شعبہ ہے جو بہت تیزی سے آج کل ترقی کر رہا ہے. جس طرح ہم دیکھتے ہیں کہ ڈیولپمنٹ سیکٹر میں یونائٹڈ نیشنز اور اس طرح کے بڑے ادارے ہمارے لوکل یہاں کے اداروں کو امپلیمنٹنگ پارٹنرز کا درجہ دیتے ہیں, اور پھر اپنی فنڈنگ لے کے آتے ہیں اور ان سے امپلیمنٹیشنز کراتے ہیں, چاہے وہ تعلیم کا شعبہ ہو یا اسکلڈ خواتین کا شعبہ ہو. اسی طریقے سے گورنمنٹ کو چاہیے کہ وہ ادارے جن کے پاس ایکسپرٹیز ہیں اور وہ کسی نہ کسی طریقے سے پازیٹیو کردار ادا کر سکتے ہیں بچوں میں اسکل امپارٹ کرنے کا, تو انہیں امپلیمنٹنگ پارٹنرز کے طور پہ لیا جائے, ان کے ساتھ MOUs سائن کیے جا سکتے ہیں, اور پھر یہ اسکل کے پروگرام آیا وہ آئی ٹی کے اندر ہوں یا سیفٹی کورسز ہوں جو شارٹ ڈیوریشن ہیں, جنہیں کر کے گلف ممالک میں اچھی نوکری حاصل کی جا سکتی ہے. اور ہمارا نوجوان آج بہت اچھے پیسے کما رہا ہے اور اکانومی کی گروتھ میں اپنا کردار ادا کر رہا ہے. تو گورنمنٹ جب اس طرح کے اداروں کے ساتھ MOUs کرے گی تو ایک بہت اچھے طریقے سے آپ
सब्जेक्ट मैटर एक्सपर्ट्स को उठाएंगे और उनके ज़रिए अपने बच्चों में स्किल्स इम्पार्ट करने में कामयाब हो पाएंगे। प्रोफेसर साहब, नौजवान नस्ल के लिए क्या मैसेज देंगे? नौजवान नस्ल के लिए मैसेज एक ही है जी, कि वो अपनी इस जिम्मेदारी को सबसे पहले तो समझे कि मेरी जिम्मेदारी क्या है, और उसके बाद कोई भी दुनिया की कौम अपनी यूथ को तरबियत दिए बगैर और अपनी यूथ को ज़मामे कार उनके हाथों में दिए बगैर आगे नहीं बढ़ सकती। तो उनके लिए यही पैगाम है कि हमारे यूथ को अपने मिजाज को बदलने की ज़रूरत है। एक, मैंने पहले भी अर्ज़ किया कि आज के बच्चे से पूछें तो आपने कभी अखबार पढ़ी? तो अखबार पढ़ना तो दूर की बात है कि किसी कॉलेज और यूनिवर्सिटी में जाकर इंटरव्यू करें और आप बच्चों से पूछें कि कितने बच्चों ने न्यूज़पेपर यूं हाथ में पकड़ा है, सिर्फ हाथ में पकड़ा है और पोस्टर बनाया है, वो भी आपको 5% से ज़्यादा नहीं मिलेंगे। बुक रीडिंग ख़त्म हो गई है। अपने मिजाज को बदलें। कोई भी कौम शॉर्टकट से नहीं आगे बढ़ी, और ये जो एक आज अनफॉर्चुनेट बात ही है कि कुछ उसमें हमारी भी गलतियां हैं। हमारे पेरेंट्स ने हमें मशक्क़त की तरफ लेके गए थे और आज हम अपने बच्चे को कंफर्ट जोन में डाल दिए। नहीं बेटा, आप इधर बैठे रहो, सारे मुश्किल काम मैं करूंगा। आप उनके लिए पेरेंट्स ने एक जन्नत क्रिएट की है और उस जन्नत के अंदर वो लाइफ गुजार रहे हैं। उनको आज देखें, एआई का दौर है, और एआई के आने के बाद जिस ह्यूमन रिसोर्स की, जिस टाइप ऑफ ह्यूमन रिसोर्स की नीड होगी, आज वेल फील्ड माइंड नहीं किसी काम का। आपके गैजेट आने से पहले आपका वेल फील्ड, वेल इन्फॉर्म्ड माइंड बहुत इंपॉर्टेंट होता था। यार बड़ी इंफॉर्मेशन है बंदे के पास, बहुत ओवरलोडेड है। नहीं, ये किसी वर्थ का नहीं रहा। हमारे पास लोग ना आगे लेटर ड्राफ्ट करवाया करते थे, अच्छा यार आए बैठ के ये चीज़ मैंने करनी है। आज आप देखें, एआई को आप अपनी नीड दें और आपको हर तरह की चीज़ ड्राफ्ट करके दे रहा है, हर तरह की आपकी नीड पूरी कर रहा है। तो आज के दौर में जिस तरह की यूथ चाहिए, जिनके अंदर क्रिएटिविटी होगी, जिनके अंदर एनालिटिकल स्किल होगा, जो लोग सिचुएशनल हैंडलिंग को जानेंगे, जो लोग अनसीन सिचुएशन को कैटर करने की सलाहियत रखेंगे, वो मार्केट से रिलेट होंगे। बाकी सब वॉश आउट हो जाएंगे, किसी काम के नहीं रहना है। तो आज के दौर में हमें अपने बच्चों के अंदर प्रैक्टिकल लाइफ, अनसीन सिचुएशन को कैटर करने की, और उसके अंदर क्रिएटिविटी की, और उसके अंदर एनालिटिकल स्किल डालने की ज़रूरत है कि वो प्रैक्टिकल लाइफ के अंदर जाकर इस गैजेट से अबव हो जाए थोड़ा सा। जब तक हम एआई से नीचे हैं तो हम किसी काम के नहीं हैं। तो हमें बीइंग ह्यूमन रिसोर्स जो है, वो इस तरह का ह्यूमन रिसोर्स जो है वो फर्निश करना है और डेवलप करना है। इंजीनियर साहब, बैरून मुल्क मुलाजमतों के लिए किस चीज़ की ज़्यादा मांग है? अगर मैं अपनी फील्ड की बात करूं तो सेफ्टी के अंदर बहुत सारे ऐसे कोर्सेज हैं जिन्हें आप शॉर्ट ड्यूरेशन में कम पैसे खर्च करके करते हैं और बाहर जाके आप सेफ्टी की फील्ड में जॉब्स कर सकते हैं। सेफ्टी से हट के भी अगर हम दूसरी फील्ड्स की बात करें, आईटी की बात करें, तो इनका स्कोप दूसरे ममालिक में बहुत ज़्यादा है। मुख्तलिफ़ किस्म के वीज़ाज़, जैसे इंग्लैंड के अंदर इनोवेटर वीज़ा के नाम से एक वीज़ा है। अब वो बंदा जो स्किल्ड है लेकिन अच्छा तजर्बा रखता है, वो उनमें अप्लाई कर सकता है, बाहर जाके अपनी सर्विसेज दे सकता है। और वो नौजवान जो कि डिग्री कंप्लीट की, स्किल्स हासिल कर लिए, सर्टिफिकेट कोर्सेज कर लिए, उन्हें भी मैं एक पैगाम ज़रूर देना चाहूँगा कि बाहर जाने से पहले, अरब ममालिक में जैसे हमारे नौजवान आसानी से जाते हैं, वहाँ जाने से पहले साल, 2 साल, 3 साल अपने मुल्क में नौकरी करें, ताकि बाहर जाके आप अच्छी नौकरी कर सकें। मैं हमेशा अपने स्टूडेंट्स को ये कहता हूँ कि अरब ममालिक में आपको काम सीखने का पैसा नहीं दिया जाता। आप काम जानते हैं, बाहर जाएंगे आपको अच्छी मुलाजमत मिल जाएगी। तो स्किल सर्टिफिकेट कोर्सेज़ के ज़रिए सीखें और इंडस्ट्री में काम करके तजर्बा हासिल करें, इससे पहले कि आप अपना कैरियर पाकिस्तान से बाहर प्लान करें। प्रोफेसर साहब, गवर्नमेंट लेवल पे किन किन चीज़ों की एजुकेशन के हवाले से इकदामात की ज़रूरत है? मेरा ख्याल है कि गवर्नमेंट लेवल के ऊपर तो पूरा आपका एजुकेशन सिस्टम ही ओवरहाल होने वाला है। आप किस चीज़ की बात करें और किसकी ना करें, लेकिन हमें ग्रास रूट लेवल पे मैं पहले भी अर्ज़ कर चुका हूँ कि सबसे इम्पॉर्टेंट बात, वन नेशन वन करिकुलम अक्रॉस द कंट्री। इसमें कोई क्लास सेक्शन ना हो कि गरीब का बच्चा यहाँ पढ़े, मिडिल क्लास यहाँ पढ़े, अपर क्लास यहाँ पढ़े और उससे अपर क्लास जो है वो कहीं जाकर बाहर दूसरे मुल्कों में पढ़े। हमें वन नेशन अगर बनानी है तो हमारा एजेंडा वन करिकुलम होना चाहिए। सेकंड, मैंने जो यहाँ पे अर्ज़ किया कि आपकी जो स्कूल एजुकेशन है उसके बाद एक
बड़ा कम्प्रीहेंसिव नेशनल लेवल के ऊपर सेंट्रलाइज्ड टेस्टिंग सिस्टम हो, जिसमें वो टेस्टिंग सिस्टम बता दे कि इस बच्चे को हमने कहाँ प्लेस करना है। और थर्ड ये है कि हमारी यूनिवर्सिटीज़ के ऊपर कोई ना कोई चेक एंड बैलेंस होना चाहिए। जितना स्टैंडर्ड आकर एजुकेशन का आपकी प्राइवेट निजी यूनिवर्सिटीज़ ने गिरा दिया है कि वहाँ पे सिर्फ बिजनेस किए जा रहे हैं, यहाँ पे आपकी यूनिवर्सिटीज़ का भी एक नेशनल टेस्टिंग सिस्टम होना चाहिए। आपकी यूनिवर्सिटी का स्टूडेंट क्या करता है कि जो टीचर उसको पढ़ा रहा है वही टीचर उसको नोट्स देता है, नोट्स के बहाने वो समझ लें कि आपका क्वेश्चन पेपर महीना पहले कह देता है कि ये क्वेश्चन है, ये याद कर लो, और आपके बच्चे वो क्वेश्चन पेपर पहले आउट हो जाता है, उनके पास आ जाता है, उसको रट्टा लगाते हैं और डिग्री लेके बाहर आ जाते हैं। और मैं आपको बड़े वसूख के साथ कहता हूँ, ये हम तो पूरा दिन चूंकि मार्केट में बैठे हैं और हमारे पास डिग्री होल्डर्स आते हैं डेमो देने के लिए, इंटरव्यूज़ के लिए, वो अपने उस शोबे का जिसमें दे स्पेंड 4 years BS प्रोग्राम करके आए, MPhil और MS करके आए होते हैं, और अपने सब्जेक्ट की ABC नहीं जानते। इसकी रीज़न यही है कि आपका जो सिस्टम है वो इतना करप्ट हो गया है कि उसमें आपका जो ऑनर है यूनिवर्सिटी का, कहीं पे टीचर राइट रोल प्ले भी करे तो आपके टॉप मैनेजमेंट से कॉल आ जाएगी कि हमने बिजनेस करना है, हमने यहाँ पे लोगों को सिखाना सिखाना कुछ नहीं है। आप जाकर यूनिवर्सिटीज़ के थीसिस उठा लें, सारी कॉपी है, सारा पेस्ट है, और जिसको कहते हैं री इन्वेंटिंग द व्हील है। और भाई थीसिस में कोई नई चीज़ बताओ। आप दोनों मेहमानों का बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, ये था आज का इख्तिलाफ। इंशाअल्लाह बशर्ते ज़िंदगी आपसे मुलाकात होगी अगले प्रोग्राम में। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।